पॉजिटिविटी आज के इस दौर में हम कैसे रखें, इस हवाले से बात करेंगे. हमारे साथ मौजूद है मारूफ मोटिवेशनल स्पीकर कासिम अली शाह साहब. कासिम साहब, वेलकम टू बाखबर सवेरा. ये बताइए, केसेस इतने बढ़ते जा रहे हैं और वो लोग जो कि कोविड प्लस हैं वो इतने डिप्रेशन में चले जाते हैं, इनफैक्ट उनकी जो फैमिलीज भी हैं कि अपनी इम्यूनिटी सिस्टम को अपनी डिप्रेशन की वजह से वीक कर देते हैं. हम पॉजिटिव कैसे रहें ताकि इम्यूनिटी सिस्टम हो? अच्छा देखिए, एक चीज़ बड़ी संजीदा है और वो ये है कि जहाँ पर हर तरह की एहतियात ज़रूरी है, उस एहतियात के साथ साथ मुस्बत रहना बहुत ज़रूरी है. पहले दिन से मैंने इस पे सर्च करनी शुरू की और ढूंढा, और बड़े लोगों ने मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में इस पे बात की कि जितना आप पॉजिटिव रहते हैं उतना आपका इम्यून सिस्टम मजबूत रहता है. आपके जिस्म का एक एक खुलिया आपके दिमाग से जुड़ा हुआ है और आपकी बॉडी के सारे सेल्स जो हैं उनकी ताकत आपकी दिमाग की विल पावर पे है. अगर आप उम्मीद छोड़ देते हैं, अगर आप हिम्मत छोड़ देते हैं, तो आपका कद 6 फुट है, आप डंड बैठकें लगाते हैं, आप एक्सरसाइज करते हैं, किसी काम की नहीं है. ये सब चीज़ें जो आप एहतियातें कर रहे हैं, अच्छी खुराक खा रहे हैं, इससे कई गुना ज़्यादा ज़रूरी अच्छा सोचना है. अच्छा सोचना हमें तरजीह अव्वल में रख के कुछ काम करने चाहिए. पहला काम ये है कि कोरोना के हवाले से अब मजीद इंफॉर्मेशन लेने की जरूरत नहीं है. जितनी इंफॉर्मेशन एक आम बंदे को चाहिए थी वो मिल चुकी है. हमें पीएचडी कोरोना की डिग्री नहीं मिलनी. नंबर 2, हम ये जो मैसेज पहले कई लोगों को ना उनको आदत पड़ जाती है कि वो खौफो हरास फैलाने के ऑफिशियल ड्यूटी पे होते हैं. उन्हें पता ही नहीं होता कि वो कहीं ना कहीं ट्रांसमिट कर रहे हैं ना उम्मीदी को. हमें ऐसे मैसेजेस को अब ब्लॉक मार देनी चाहिए, ऐसे लोगों से अवॉइड करना चाहिए जिनका काम ही ना उम्मीद करना है. तीसरी बात, अगर आपको ना उम्मीदी हुई है, आप डिप्रेस हैं, तो थोड़ी देर के लिए अकेले अलहदा बैठ के सोचिए क्या आप एहतियात कर रहे हैं. पहली बात, मुकम्मल एहतियात कर रहे हैं, खा रहे हैं, सो रहे हैं, अपनी सेहत का ख्याल रख रहे हैं, समाजी फासले बरकरार रख रहे हैं, का इस्तेमाल कर रहे हैं. फिर उसके बाद अल्लाह पे छोड़ना सीख लें. उम्मीद पैदा ही तब होती है जब आप अल्लाह पे छोड़ते हैं कि एक निज़ाम है अल्लाह का, वो चला रहा है. जिंदगी मौत का तो वैसे भी पता नहीं. अब अगर ये बहाना चल रहा है कि कोरोना है, आप ये देखिए कि जिसका इम्यून मजबूत है उसको कोरोना होता है वो ठीक हो जाता है. जो सेहत पाने की रेशो है वो डेथ की रेशो से बहुत ज्यादा है. 97.5% जो है वो सर्वाइवल रेट है. कोरोना होने के बाद भी लोग बचते हैं, बड़ी तादाद में बच जाते हैं. बड़ी तादाद. मेरा ये मानना है कि जब आप मुकम्मल एहतियात के बाद अल्लाह पे छोड़ते हैं तो आप में पॉजिटिविटी खुद ही पैदा हो जाती है. अच्छा, नंबर 4, मैंने देखा है कि वो लोग जो चैरिटी कर रहे हैं, कुछ बांट रहे हैं, अल्लाह की राह में दे रहे हैं, वो ज्यादा पॉजिटिव है. हमारे माइंड में, ब्रेन में वो केमिकल्स तब रिलीज होते हैं जब हम खैर के काम करते हैं. लेकिन हम जमा करते हैं, इकट्ठा करते हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ी करते हैं, अपने लिए जीते हैं, तब हम मनफी भी हो जाते हैं. मुस्बत वो है जो सबकी सलामती की दुआ मांग रहा है. बिल्कुल. अच्छा कासिम साहब, ये आपसे पर्सनली भी सवाल पूछना चाह रहा था कि देखिए ये कोरोना आया है, दुनिया के लिए एक नया है, लेकिन वबाएं, परेशानियां, मसाइब, आलाम, ये तो इंसान की ज़िंदगी के साथ साथ चीज़ें चलती हैं. अब इंसान इसको किस तरीके से लेता है? हम ऑफिस में आते हैं, हम यहाँ काम करते हैं, यहाँ अगर हम अपने कलीग से जेलस होना शुरू हो जाएं, और मैं मदिया से बिल्कुल भी जेलस नहीं होता, लेकिन हो सकता है मेरे बालों से जेलस हो, मेरे बाल ज़्यादा लंबे हैं. वेल, ज़रूरी नहीं है, मेरे पास भी अच्छे बाल हैं, लेकिन हो सकता है मेरे अंदर ये मनफी ट्रेंड आता रहे, हो सकता है मैं किसी और वजह से स्ट्रेस में हूँ. तो ये वाली ट्रेड्स कितनी ज़्यादा ज़रूरी हैं कि हम इसको आम जिंदगी की तरह लें, और हम बजाय इसके कि अपना काम इस चीज़ में फैलाएं कि जी वो देखो उसने क्या कर दिया है, उसने मेरे लिए क्या बोल दिया. हम इसको इस तरीके से क्यों ना लें कि जी जो मुझे अल्लाह ने दिया है वो मेरे लिए बेहतरीन है, मैंने मेहनत करनी है, मैंने आगे बढ़ना है. इसको फिर कोरोना वायरस से भी सिचुएशन से जोड़िएगा. अच्छा, मेरी गुजारिश ये है कि हम सबको कहीं एक चीज़ भी सीखनी है. वो सीखने वाली चीज़ ये है कि जो मेरा नसीब का पैकेज है वो मुकम्मल पैकेज है, उसमें कोई कमी नहीं है. कमी तब महसूस होती है जब मैं मुआजना करता हूँ और फिर गलती से मुआजना अपने उसे करता हूँ. मैं आपको ये भी एक तजुर्बे से बात बता दूं जो मैंने क्लासरूम्स में की है. क्लास में हम लोग कहते हैं सब लोगों को कि आप अपना प्रॉब्लम, जो एक रियल लाइफ मसला आज चल रहा है, उसको एक पेज पे लिख के उसको ऐसे प्रेस करके रख दें, और रखने के बाद जब सब इकट्ठे हो जाते हैं
ہم سب کو ڈسپلے پہ لگاتے ہیں دیوار پہ اور کہتے ہیں کہ آپ چاہیں تو کسی اور کا پرابلم لے سکتے ہیں. مزے کی بات ہے 70-80 کی کلاس میں سب اپنے اپنے مسئلے دوبارہ اٹھا کے بیٹھ جاتے ہیں, کوئی کسی کا پرابلم لینا نہیں چاہتا. ہم زندگی کے پرابلمز سے ایک دوسروں کو نہیں دیکھ رہے, ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کے پاس گاڑی بڑی ہے, اس کی سیٹ بڑی ہے, اس کے پاس پیسے زیادہ ہیں. ہم جب بھی اپنے اوپر سے موازنہ کریں گے, بڑوں سے موازنہ کریں گے, اپنے سے زیادہ اختیار والوں سے موازنہ کریں گے, زندگی مشکل ہو جائے گی. جب بھی آپ اپنے سے نیچے دیکھیں گے آپ دیکھیں گے اللہ کا کتنا کرم ہے میرے پہ, کتنی مہربانی ہے میرے پہ, کتنا فضل ہے میرے پہ. اور آپ کو ایک بڑی مزے کی بات بتاؤں کہ پازیٹیوٹی کا ایک بہت بڑا سورس گریٹیٹیوڈ ہے. جتنا شکر گزار آپ ہوتے ہیں اتنے زیادہ مثبت رہتے ہیں, جتنے شکر گزار آپ ہوتے ہیں اتنے اسپرچول بنتے ہیں, اتنا آپ ہمبل ہوتے ہیں. اچھا ایک تو مجھے میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گی, بہت سارے لوگ جو اس وقت کوارنٹین میں ہیں وہ بیچارے بہت زیادہ ڈپریشن میں, وہ پازیٹیو کیسے رہیں. دوسرا ایک میں سوسائٹی کی بیہیویئر کے بارے سے پوچھنا چاہوں گی, ہم نے اس کو اسٹگما کیوں بنا دیا ہے, لوگ اس کو ڈسکس کرنے سے ڈرتے کیوں ہیں, لوگ چھپاتے کیوں ہیں کہ اگر ان کو کرونا ہو یا کسی اور کو اگر کرونا ہو یا کووڈ-19 آ جائے تو لوگ اس سے برا ورڈ ہے لیکن ایسا ہے کہ لوگ گھن کیوں کھانے لگ جاتے ہیں. شاہ صاحب ایسا کیوں بیہیویئر ہے ہمارے اندر؟ اچھا دیکھیے یہ سماج میں بہت پہلے سے ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے, ہم اپاہج کو سمجھتے ہیں اللہ نعوذ باللہ شاید اس کا کوئی قصور تھا, بیمار کو سمجھتے ہیں پتہ نہیں گناہ گار تھا, کسی کے ساتھ کوئی حادثہ ہوتا ہے تو کہتے ہیں پتہ نہیں کتنا خراب تھا. اور یہ مزاج پایا جاتا ہے. اس کو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ سماج میں ججمنٹل لوگوں کی تعداد بہت زیادہ ہے. اور جس سماج میں سوشیولوجی یہ کہتی ہے, سائیکالوجی یہ کہتی ہے کہ کسی بھی سوسائٹی میں اگر ججمنٹل لوگ زیادہ ہوتے ہیں تو پھر اپنی اصلاح کرنے والے کم ہو جاتے ہیں. یہ مزاج دوسروں کو ٹھیک کرنے کے لیے تو ہے, دوسروں پہ فتوے لگانے کے لیے تو ہے, دوسروں کی غلطی کی نشاندہی کرنے کے لیے ہے, دوسروں کی خامیاں دیکھنے والا مزاج تو کامن ہے. اپنی اصلاح کرنی ہے. سماج, اچھا سماج, ہیلدی سماج یا دین جس سماج کی بات کرتا ہے وہ اس سماج کی بات کرتا ہے جس سماج میں ایسے افراد زیادہ ہیں جو اپنی غلطی درست کرنا چاہتے ہیں, جو اپنی غلطی کو ایڈمٹ کرتے ہیں, جو آئی ایم سوری کہتے ہیں, جو تھینک یو کہتے ہیں, جو ایڈمٹ کرتے ہیں کہ میرے سے غلطی ہوگی مجھے معاف کر دیجیے گا. لیکن جس سماج میں ڈٹھائی اتنی زیادہ ہو, یہ ڈٹھائی کہ جی میں ٹھیک ہوں سارے غلط ہیں, اس سماج میں پھر اصلاح بڑی مشکل ہو جاتی ہے. بالکل صحیح بات کی کہ جی یہ جو ڈھٹائی آ جاتی ہے, پھر دوسرا شکر گزاری ہمارے اندر نہیں ہے, وہ بہت بڑا کون سا. آپ کے سوال پوچھ لیں گے قاسم صاحب, یہ بتائیے گا بہت سے لوگ اس وقت اوبیسلی کوارنٹین میں ہیں, کچھ کوارنٹین سینٹرز میں, کچھ گھر میں آئسولیٹ ہوئے ہوئے, اکیلے رہ کے بھی آپ بندہ 5 دن بھی اکیلے رہ لائے تو اس کو اپنے گھر کی دیوار سے نفرت ہونے لگتی ہے, اپنے ارد گرد سے جو ہے وہ خار آنے لگتی ہے. ایسے لوگ کیا کریں, اپنا ٹائم کیسے سرو کریں, کون سی پازیٹیو چیزوں میں جو ہے وہ انویسٹ کریں؟ اچھا دیکھیے, اگر کسی کو بھی اپنے ساتھ رہتے ہوئے بڑی کوفت ہوتی ہے تو اسے سوچنا چاہیے کہ جن کے ساتھ وہ رہ رہا تھا وہ کتنی کوفت میں ہوں گے کتنے عرصے سے. آج اپنے ساتھ رہنا پڑ گیا تو کتنا مشکل ہو گیا. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ ایسے لوگوں کو کتابیں پڑھنی چاہیے, ڈاکومنٹریز دیکھنی چاہیے, عبادت کرنی چاہیے, اپنی اصلاح کرنی چاہیے, غور و خوض کرنا چاہیے. جب یہ سارا لاک ڈاؤن کا پیریڈ شروع ہوا تو میں نے ریسرچ کرنی شروع کی ان لوگوں کی زندگیوں پہ جنہیں جیلیں کاٹنی پڑی. نیلسن منڈیلا, میں نے سارا لٹریچر نکال کے جتنی ڈاکومنٹریز تھیں, جو کچھ یوٹیوب پہ پڑھا تھا سارا نکالا, نوٹس بنائے, اور مجھے پتہ لگا کہ دنیا کے سارے بڑے لوگ ان میں ایک بہت بڑی خوبی ہوتی ہے, وہ آنے والی اچانک تبدیلی کو قبول کر لیتے ہیں, وہ ایڈمٹ کر لیتے ہیں کہ اب تو مجھے اس کے ساتھ ہی جینا ہے. اور اس ساتھ جینے کے وہ اگلا کام کرتے ہیں, اپنی روٹین سیٹ کرتے ہیں, ایکٹیویٹیز بناتے ہیں, ڈسپلن پیدا کرتے ہیں, کیونکہ جب آپ مکمل آزاد ہوتے ہیں تو سب سے پہلے ڈسپلن خراب ہوتا ہے. قاسم علی شاہ صاحب, اور بڑا مزہ ہے ان سے بات کر کے, خود بھی کافی زیادہ پازیٹیو فیل کریں.